बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की तैनाती की समरी वजीर आजम ऑफिस को मौसूल हो गई है। वजीर आजम हाउस ने इस बात की तस्दीक की है, कहा है कि समरी में चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, आर्मी चीफ के ओहदों के लिए नामों का पैनल भिजवाया गया है। वजीर आजम मुतय्यन करदा तरीकाकार के मुताबिक तैनातियों का फैसला करेंगे। DGISPR के मुताबिक GHQ ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी की तैनाती के लिए 6 सीनियर तरीन जनरल्स के नाम वजारत दिफा को भेजे हैं। समरी में लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास, लेफ्टिनेंट जनरल नौमान महमूद, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर के नाम शामिल हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि आर्मी चीफ की तैनाती के लिए कानूनी तकाजे पूरे किए जा रहे हैं। इत्तेहादियों को मुकम्मल एतमाद में लिया जाएगा, विफाकी काबीना को भी एतमाद में लिया जाएगा। वजीर आजम से मुलाकात के बाद गुफ्तगू करते हुए ख्वाजा आसिफ का कहना है कि वो क़यास आराई नहीं करना चाहते। पिछले चंद माह से जो हिजानी कैफियत है वो 1-2 दिन में ख़त्म हो जाएगी। ऐसी तकर्री को अवामी मुबाहिसे का हिस्सा नहीं बनना चाहिए। वज़ीर दिफा ने कहा कि सदर और वज़ीर आज़म को मुल्की मुफाद में फ़ैसले करने चाहिए। फ़ैसले कानून और आइन और वतन अजीज़ के मुफाद में होने चाहिए। सर कल तक हो जाएगी फाइनल PM की रवानगी से पहले? तो है सर कैबिनेट में भी डिस्कस होना है मामला? प्राइम मिनिस्टर ने जो है ना वो तो परसों कैबिनेट में भी डिस्कस होगी। कि मुझे इस बात का इल्म नहीं है, ये टेक्निकल बात है तो, लेकिन जो है कल आज और कल में जो है ख्वाजा साहब ये सीनियर मोस्ट होंगी अपनी मेरिट? ये मुझे नहीं पता जी, ये आप पूछ लें किसी से, मुझे तो नहीं पता। अच्छा सर, जो इत्तेहादियों के साथ आज मुलाकात है उसमें भी नामों पर गौर बातचीत होगी, एतमाद में लिया जाएगा? उनको एतमाद में लिया जाएगा और कैबिनेट मीटिंग हुई तो कैबिनेट मीटिंग में भी इनको एतमाद में लिया जाएगा। आर्टिकल 243 में तो कैबिनेट का यार मुझे इतने आर्टिकल नहीं पता है, पता होना। आपको लगता है सर ये तकर्री होने के बाद जो धरने वाली पार्टी है वो ख़त्म कर देगी अपने मंसूबे आइंदा के? मैं स्पेकुलेट नहीं करना चाहता, लेकिन एक जो हिजानी कैफियत है पिछले चंद महीनों से, हफ्तों से भी नहीं महीनों से, वो ये इशू 1-2 दिन में जब सेटल हो जाएगा, मैक्सिमम प्राइम मिनिस्टर साहब ने परसों जाना है शाम को जी, तो उससे पहले इंशाल्लाह सेटल हो जाएगा तो इससे ज़रूर एक हिजानी कैफियत का जो है ख़ात्मा ज़रूर हो जाएगा। इस तरह के जो फ़राइज़ हैं, चाहे सदर के हैं या वज़ीर आज़म के हैं, उनको मुल्क और कौम के बेस्ट इंटरेस्ट में फ़ैसले करने चाहिए। अरे खैर साहब, ये बातें भी हो रही हैं कि एक पहले समरी आई जिसमें 4 नाम थे, उस पर एतराज़ किया गया। कतई तौर पे गलत है। एक अपॉइंटमेंट है और अपॉइंटमेंट भी फ़ौज के सरबराह की अपॉइंटमेंट है, उसमें इस किस्म की लूज़ डिलीवरीज जो है वो अफोर्ड ही नहीं की जा सकती। सदर आरिफ अलवी ने JUIFA के हाजी गुलाम अली की बतौर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा तैनाती कर दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाजी गुलाम अली को गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा तैनात करने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भेजी थी। हाजी गुलाम अली का ताल्लुक जमीयत उलमा इस्लाम फे से है। सदर मुमलिकत ने तैनाती आइन के आर्टिकल 101 के तहत वज़ीर आज़म की एडवाइस पर की। तर्जुमान ANP समर बिलोर की जानिब से हाजी गुलाम अली को मुबारकबाद दी गई। कहा, हम आपकी तरफ से आइनी किरदार अदा करने और पसमानदा इलाकों के लिए आवाज़ उठाने के मुंतज़िर हैं। सिंध हुकूमत ने गन्ने की फी मन इमदादी कीमत 302 रुपये मुकर्रर करने का फैसला किया है। नुमाइंदा जियो न्यूज़ कामरान रजी हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान, क्या डिटेल्स है मजीद फैसले की? बिल्कुल, सिंध हुकूमत ने फैसला किया है कि गंदम की फी मन कीमत जो है वो 302 रुपये मुकर्रर की जाएगी और ये कीमत पंजाब से ज़्यादा रखी गई है। इससे पहले भी जब हमारी मुशीर ज़राअत मंजूर हसन से बात हुई थी तो उनका ये कहना था कि सिंध हुकूमत ये देख रही है कि काश्तकारों को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कीमत दी जा सके और जब दीगर सूबों के रेट्स आ जाएंगे उसके बाद ऐलान किया जाएगा। तो अब सिंध हुकूमत ने ये फैसला किया है कि गंदम की फीमन कीमत 302 रुपये मुकर्रर की गई है और मुशीर ज़राअत का ये कहना है कि सिंध के मुख्तलिफ अजला में शुगर मिलें चल रही हैं और जो अभी नहीं चली हैं वो भी चंद दिनों में तमाम शुगर मिल्स चलना शुरू हो जाएंगी। जबकि सिंध हुकूमत की जानिब से जो सैलाब से मुतासरा काश्तकार हैं उनको बीज देने के लिए 5,000 रुपये फी एकड़ जमीन के हिसाब से जो पैसे हैं। बहुत शुक्रिया कामरान तफसील देने के लिए। कराची के इलाके डिफेंस में फायरिंग से पुलिस एहलकार के कत्ल केस में 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। तहकीकाती हुक्काम को बताना है कि गिरफ्तार अफराद में मुलजिम का साला आमिर और मुलजिम शामिल हैं, जो साले का मुलाजिम है वो भी शामिल है। साथ ही साथ बताते हैं हुक्काम
کہ ملازم اورنگزیب نے واردات کے بعد ملزم کے گھر پہنچنے کے بعد مدد کی۔ طلحہ ہاشمی نمائندہ جیو نیوز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طلحہ، تفتیشی حکام کیا بتا رہے ہیں مزید؟ کیا گیا ہے اس میں ایک عامر قادر ہے جو کہ اس کا برادر نسبتی ہے ملزم کا، اور دوسرا اس کا ملازم ہے جو کہ اورنگزیب ہے۔ حکام بتاتے ہیں کہ جب واردات کے بعد ایک گھر گیا اپنے خرم، تو وہاں پہ اورنگزیب نے اس کی مدد کی تھی، گاڑی کی نمبر پلیٹ اتاری، اس کے بعد اس پہ گاڑی کی چابی چھپائی اور اس کے بعد کپڑا ڈالا، اور پھر ملزم جب تک پاکستان میں تھا اورنگزیب اس سے رابطے میں تھا۔ جو ملزم کا بردر نسبتی ہے، اس کے کلفٹن بلاک 4 میں ایک ریسٹورینٹ ہے۔ ملزم واردات کے بعد گھر آیا، گھر کے بعد وہ سیدھا اس ریسٹورینٹ میں گیا اور وہاں پہ جا کے اس کی اپنے بردر نسبتی جو کہ عامر قادر ہے اس سے ملاقات ہوئی۔ خرم نے اس کو بتایا کہ اس کا کوئی جھگڑا ہوا ہے اور فوراً ٹکٹ چاہیے، اور خرم کو ٹکٹ لے کر دینے میں اس کا بیان ہے، اس کا ویریفائی ہونا ہے کہ میں نے اس کو ٹکٹ لے کے نہیں دیا، عامر قادر نے اس کو بتایا۔ پھر اس کے بعد ابھی پولیس کے اس کے بیان کو تصدیق کری ہے۔ پھر وہ بھی اپنی فیملی کو چھوڑنے ایئرپورٹ جا رہا تھا، وہاں پہ ان کے کوآرڈینیٹ میچ ہوئے ہیں، خرم کے ساتھ یہ ایئرپورٹ پہ تھا، اور اس کے علاوہ کال ڈیٹا ریکارڈ جو ہے وہ بھی حاصل کر لیا گیا ہے۔ عرفان کی جو موبائل فون ہسٹری ہے اس سے پولیس کو فورینسک میں ایک چیز ملی ہے کہ عرفان اس دوران مسلسل جو واردات ہے اس سے متعلق انٹرنیٹ پہ سرچ کرتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو گرفتار کیا گیا ہے عامر، وہ خود بھی سٹے شہری ہے، اور حکام بتاتے ہیں کہ ہم غیر ملکی ایئر لائن اور غیر ملکی بینک جس میں ملزم خرم کا اکاؤنٹ ہے اسے چیک کر رہے ہیں کہ کس طرح اس نے ٹکٹ حاصل کیا اور کہاں گیا، اور حکام یہ بھی بتاتے ہیں کہ ملزم کے والدین اب گھر پہ موجود نہیں ہیں، وہ کہاں گئے ہیں، پولیس کو بتائے بغیر گئے ہیں، ان کی بھی تلاش جاری ہے۔ ٹھیک ہے طلحہ ہاشمی، بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ یوم شہداء اور دفاع کے حوالے سے پاکستان کی GHQ میں پروقار تقریب سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی خطاب کریں گے۔ یوم شہداء اور یوم دفاع پاکستان کی GHQ میں پروقار تقریب ہونی ہے۔ یوم شہداء اور دفاع پاکستان کے حوالے سے GHQ میں پروقار تقریب ہونی ہے، اور تقریب سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ خطاب کریں گے۔ موٹر وے M6 کے منصوبے میں 2.25 ارب روپے کی کرپشن کا کیس ہے۔ سندھ حکومت کی ہوم سیکرٹری کی قیادت میں بنائی گئی انکوائری کمیٹی مٹیاری پہنچ گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے حامد شیخ سے۔ حامد، کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں؟ دیکھیے، اس وقت سندھ میں 2 بڑے مسئلے اس پر چل رہے ہیں۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس پر چیف سیکرٹری سندھ کی ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی ضلع نوز شریف کے اندر، وہ ٹیم اس وقت نوز شریف کے ڈپٹی کمشنر آفس میں موجود ہے، اور اب تک کے اطلاعات کے مطابق ہماری تھوڑی دیر قبل گفتگو ہوئی ہے چیف سیکرٹری سندھ سلیمان راجپوت سے۔ انہوں نے کہا کہ نوز شریف میں زمین کی خریداری تقریباً 854 افراد کی مطلب یہ خریداری کی گئی ہے، اس کی ڈاکومنٹیشن کی جمع کیے جا رہے ہیں، کلیکشن کی جا رہی ہے، تصدیق کی جا رہی ہے۔ بات اگر کی جائے ضلع مٹیاری کی، تو سب سے بڑا جو مین اکیوز ہے جنہوں نے تقریباً 2.25 ارب روپے کی رقم جو بینک سے نکالی گئی تھی، اس افسر کا اب تک گرفتاری عمل میں نہیں لایا جا سکی ہے، اور اب تک خاص پہچان نہیں ہو سکی ہے۔ 4 مختلف ٹیم میں مختلف زاویے سے بہت شکریہ حامد شیخ تفصیل دینے کے لیے۔ اور رہنما PTI علی زیدی کہتے ہیں کہ گزشتہ ہفتے DC مٹیاری کا 2 ارب کا سکینڈل سامنے آیا، اس ہفتے DC نوشیر و فیروز کا 4 ارب کا سکینڈل بے نقاب ہوا۔ تم سوچتے ہو کہ یہ ملک مصیبتوں میں کیوں پھنستا رہا ہے؟ علی زیدی کا مزید کہنا تھا کہ یہاں زرداری مافیا کا راج ہے، ایسا لگتا ہے سب سے ڈیل ہو گئی ہے، مگر ہم انشاءاللہ ان کو نہیں چھوڑیں گے۔